अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। आज जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो है हाथ में तिकोन का निशान। जिससे जो है वो पुराने अल्फाज यानी कि जो पुरानी उर्दू बोली जाती है पामस्ट्री में 10 में उसे मसलस भी कहते हैं। और इस निशान को जो है वो इंग्लिश में कहते हैं ट्रायंगल। तो ये जो निशान होता है ये जो है वो इस तरह का निशान होता है यानी कि तिकोन होता है। और इस तरह का जो है ये निशान बनता है यानी कि तिकोन यानी कि तीन जगह से ये जो है वो निशान बनता है। जैसे स्क्वायर का निशान होता है वो चार तरफ से होता है। तो ये जो निशान है बहुत ही हाथ में फ़ायदेमंद होता है। और जिस जिस जगह पे होता है तो उसके मुख्तलिफ फ़वाइद होते हैं। इससे जो है वो इंसान किसी की जो है वो हैसियत के बारे में बिल्कुल जान सकता है। क्योंकि सिर्फ जो है वो लकीरों के अलावा जो है वो हाथ की पहला नंबर जो होता है वो पामिस्ट्री में जो है वो हाथ की साख्त होता है, शेप कैसा है और किस कैटेगरी का इंसान है। और इसके अलावा जो है बाद में देखा जाता है कि लकीरें फे अव्वल जो देखा जाता है वो उनके जो है वो लकी साइन होते हैं यानी कि खुशकिस्मती के निशानात। तो ये जो है वो स्टार के बाद जो है वो ट्रायंगल यानी कि इसको ही जो है वो माना गया है खुशकिस्मती का निशान। तो हाथ पे किस जगह पे कौन से ये फ़ायदे देता है तो आज जो है वो यही बताया जाएगा। लेकिन आप लोगों से ये रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन प्रेस कर दें। देखिए ये जो यानी कि फ़र्स्ट फिंगर जो होती है ये इंडेक्स वाली फिंगर होती है, जैसे शहादत की उंगली भी कहा जाता है। और इसके नीचे जो ये उभार होता है इसको हम कहते हैं मुश्तरी का उभार और इंग्लिश में कहते हैं जुपिटर का माउंट। और यहाँ पे अगर ट्राइंगल पाया जाए, यहाँ पे ये ट्राइंगल का निशान अगर जो है वो पाया जाए तो ये बहुत ही अच्छी अलामत होती है। और इसमें जो है ये अगर हाथ अच्छा है तो अगर सियासतदान होगा तो कामयाब सियासतदान होगा। कोई भी इंसान हो उसके हाथ में अगर ये निशान यहाँ पे पाया जाए तो वो अपनी फील्ड में कामयाब होगा। चाहे वो टीचर हो चाहे बिजनेसमैन हो, यानी कि और लोगों से ज़्यादा जो है वो कामयाब होगा। और अगर किसी सियासतदान या किसी जो है वो टीचर के हाथ में पाया जाता है तो सियासतदाना होगा तो जीत उनका मुकद्दर होगी। लेकिन साथ में जो है वो उनकी किस्मत की लकीर भी जो है वो देखी जाएगी। और उसके बाद जो है वो ये होगा कि उस टाइम पीरियड में उसकी जो है वो किस्मत की लकीर अच्छी चल रही है या नहीं। अगर कोई टीचर है मिसाल के तौर पर तो वो उनकी जल्दी जो है प्रमोशन हो जाएगी। और वो जल्दी जो है वो किसी कॉलेज में है जो लेक्चरार वगैरह है तो जल्दी जो है वो अपनी जो है वो अहम ओहदे पे अहम पोस्ट यानी कि जो है वो जाके वो बनेगा प्रिंसिपल। तो इस तरह का जो है ये फ़ायदा देता है। इसके बाद ये जो दूसरी फिंगर है इसके नीचे जो ये निशान जी ये जो माउंट होता है उभार होता है ये होता है सैटर्न का माउंट यानी कि ज़ुहल का उभार। तो यहाँ पे अगर ये निशान पाया जाए तो ऐसे लोग जो होते हैं अगर ज़मींदार है उसके पास ज़मीन है तो उसमें कामयाबी मिलेगी। अगर एस्ट्रोलॉजर है, पामिस्ट है या कोई जादूगर है, कोई तावीज़ लिखने वाला आमिल है तो उससे जो है ज़बरदस्त जो खुफिया उलूम होते हैं उनमें जो है ज़बरदस्त ये कामयाबी दिलवाता है। इसके अलावा बैंकर्स के हाथ में यानी कि कोई बैंक में किसी की जॉब है तो उसमें उसको भी जल्दी जो है बहुत कामयाबी दिलवाता है। और अक्सर जो जिन लोगों के मैंने नाम लिए उनके ही हाथों में ये पाया जाता है। अगर के हाथों में अगर उनका कोई और होता है यानी कि कैरियर उनका कोई जॉब और करते हैं या बिज़नेस कुछ और करते हैं, लेकिन जो मैंने बातें बताई हैं जैसे जो है ज़िम्मेदारी पावर जैसे ज़मीन से लगाव या ज़रात से या जो है वो जादू टोनों से और खुफिया उलूम से, तो वो जो है वो खासियत उनमें जो है वो दिलचस्पी उनकी हॉबीज़ में ज़रूर जो है वो शामिल होते हैं। इसके अलावा ये है शम्स का माउंट जो कि थर्ड फिंगर के नीचे होता है। और अगर यहाँ पे जो है वो ये जो है निशान पाया जाए
تو ایسے لوگ جو ہے وہ بہت سخی ہوتے ہیں، چیریٹی یعنی کہ جو ہے وہ اللہ کی رات میں بہت خرچ کرتے ہیں، اور مختلف جو امدادی ادارے ہیں جیسے ایدھی ہے یا جی ڈی فی ہے، ان کو جو ہے بہت امداد دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ سخاوت میں بھی نام ہوتا ہے، اور ساتھ میں جو ہمارے جو بڑے بڑے اداکار ہوتے ہیں یا جو ہوتے ہیں، اور جیسے جاوید شیخ ہے یا دوسرے ہیں، تو ان کے ہاتھ میں جو ہے وہ یہ نشان جو ہے وہ ضرور پایا جاتا ہے۔ تو وہ اپنی فیلڈ میں جو ہے وہ، جسے ہندی میں کہتے ہیں کلا، اور مجھے اردو میں جو ہے وہ اس کا جو ہے وہ کوئی لفظ نہیں مل رہا، لیکن جو ثقافت سے جڑے لوگ ہوتے ہیں، جیسے کامیاب اسٹیج ایکٹریس ہوئے جیسے معین اختر تھے، یا پھر ہمارے جو ہیں وہ عمر شریف ہیں، یا اور جو ہمایوں سعید ہیں یا دوسرے ہیں، تو ان کی جو ہے وہ اکثر جو ہے وہ ان کی یعنی کہ یہ شمس کی لکیر جو ہوتی ہے ان کے ساتھ جو ہے وہ یہ بہت سارے میں نے ایکٹرس ہالی ووڈ کے بھی دیکھے ہیں، تو ان کے ہاتھوں میں یہ جو ہے وہ پایا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر یہاں پہ یہ نشان پایا جائے تو ایسے یعنی کہ یہ جو ہے فورتھ فنگر یہاں پہ جو ہے وہ نشان یہ پایا جائے، تو ایسے جو ہے لوگ، ان میں جو ہے بہت بزنس سینس ہوتی ہے، بہت ہی ہوشیار چلاک ہوتے ہیں، اور اپنے جو ہے وہ اس حساب سے دیکھا جائے گا کہ یہ ہاتھ جو ہے وہ کس قسم کا ہے، کس لیول کا یہ بزنس مین ہے، لیکن یہ بہت شارپ مائنڈ ہوتے ہیں۔ اور آپ کو جو ایسے دکاندار وغیرہ جو ہے وہ شاپ کیپر آپ نے دیکھے ہوں گے کہ کنونس جو ہے وہ بالکل اپنی مارکیٹنگ کر کے جو ہے وہ کسٹمر کو، کلائنٹس کو جو ہے بالکل دکان سے اتارنے ہی نہیں دیتے، ایسا جو ہے وہ لفظوں کا جال بچھاتے ہیں کہ انسان کو وہ چیز خریدنی پڑتی ہے۔ اور ایسے جو لوگ ہوتے ہیں تو یہ جو ہے وہ اپنی فیلڈ میں یعنی کہ دکانداری میں، اپنے بزنس میں جو ہے بہت کامیاب ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ یہاں پہ اگر یہ مارس کا ہوتا ہے ماؤنٹ، اگر یہاں پہ یہ ٹرائنگل جو میں بنا رہا ہوں، اس سے چھوٹا بڑا یہ ہو سکتا ہے، یہ نہیں ہے کہ آپ یہ سمجھیں کہ جتنا میں بنا رہا ہوں تو اتنا ہو، لیکن اس کی شکل و صورت یہی ہونی چاہیے، یعنی کہ تکون ٹرائنگل۔ تو یہاں پہ اکثر جو ہمارے ہیں جیسے پولیس سے ریلیٹڈ یا آرمی سے ریلیٹڈ جو ہوتے ہیں، جیسے ایس ایچ او ہوا، ایس آئی ہوا، اور وہ نہیں کہ صرف ایف ایچ او جن کو میڈل ملتے ہیں یعنی کہ بہادری کے، کامیابی کے، ان کے ہاتھوں میں جو ہے وہ اس طرح کا جو ہے نشان جو ہے وہ پایا جاتا ہے، اور ایسے لوگ بہت بہادر ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ زہرہ کے بہار پہ ہو، تو اپوزٹ سیکس میں یعنی لڑکی ہے تو لڑکے اس کے جو ہے وہ پیچھے ہوں گے، اٹریکشن اس میں ہوگی۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ اور بھی مختلف فائدے جو ہے وہ دیتا ہے۔ اور اگر یہ چاند کے ابھار پہ ہو تو ایسے اگر کوئی شاعر ہو یا کیا جو سوچتا ہو، یا کوئی جو ہے وہ پینٹر ہو، تو وہ بہت ہی کامیاب ہوتا ہے۔ اور اس کے علاوہ یہاں پہ یہ دیکھیے کہ اس ہاتھ میں بھی بن رہا ہے قدرتی طور پہ، تو یہ دیکھیے یہ دماغ کی لکیر ہوتی ہے، اور یہ جو ہے یہ قسمت کی لکیر ہے، اور یہاں سے جو ہے وہ اس طرح یہ بنتا ہے۔ تو یہ دیکھیے کہ یہ ٹرائنگل یہ جو ہے وہ سیونگ کی جو ہے وہ ہم لائن ان کو کہتے ہیں کہ ان لوگوں کے پاس جو ہے بہت پیسہ جو ہے وہ سیو ہوتا ہے، ان کا بینک بیلنس ہوتا ہے، یہ بھی بہت یہاں پہ بھی جو ہے بہت لکی نشان ہے۔ تو اگلی جو ویڈیو ہوگی ان میں جو ہے مختلف لائنز پہ، یہ جو ماؤنٹ پہ ہم نے دکھایا ہے، مختلف لائنز پہ جو ہے وہ دکھایا جائے گا کہ تو ان کے بینیفٹ جو ہے وہ کیا ہوتے ہیں۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ لوگوں کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔